बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 23 अगस्त मंगल का आगाज़ हो गया है, लेकिन बात करेंगे 22 अगस्त को होने वाली डेवलपमेंट्स पर। 21 और 22 अगस्त की दरमियानी रात इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी के खदशात थे, ख़तरात थे, हुकूमती इरादे थे जिसको नाकाम बना दिया गया। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या अभी भी इमरान खान की गिरफ़्तारी के ख़तरात बरकरार हैं या नहीं हैं, सूरत हाल क्या है, उस पर बात करेंगे। और इमरान खान के लिए दो नई मुश्किलात शुरू हुई हैं, एक नया महाज खुला है। चीज़ें ज़ाहिर है जब एक तय हो जाता है कि रोकना है रास्ता, जो कि हो चुका है, तो उसके लिए हर तरफ से महाज खोले जा रहे हैं, एक के बाद एक नया जाल बिछाया जा रहा है। और जब एक जाल बिछाया जाता है तो पता चलता है कि उससे तो इमरान खान नहीं पकड़े गए, उससे निकल गए हैं, तो फिर एक नया महाज खोला जाता है, एक नया जाल बिछाया जाता है। एक तो यह है कि अब इमरान खान साहब के लिए पहले बात कर लेते हैं, गिरफ़्तारी पे चले बराह रास्त आ जाते हैं। पहले गिरफ़्तारी के जहाँ तक मामला है वो ये है कि इमरान खान साहब पर जो FIR की गई कि उन्होंने, जो जज हैं ज़ेबा चौधरी, जिन्होंने डॉक्टर शहबाज गिल का दो रोज़ा जिस्मानी रिमांड दिया, और इसलिए उनके फ़ैसले पर सवालात उठे कि जिस पुलिस पर जुल्म जबर तशद्दुद का इल्ज़ाम था, गैर इंसानी सलूक का इल्ज़ाम था, और फिर पुलिस बता नहीं पाई थी कि उनको डॉक्टर शहबाज गिल से क्या चाहिए। उन्होंने ARY पे गुफ्तगू की, वो मानते हैं कि उनकी गुफ्तगू है, आवाज़ उनकी है। दूसरा यह है कि वो कर रहे थे लैंडलाइन नंबर के ऊपर कॉल कर रहे थे, वो पता है। तो क्या ऐसी चीज़ थी, और पुलिस का ये था, जो हुकूमत का ये था कि नहीं, ये एक मीटिंग हुई है जिसमें इमरान खान भी मौजूद थे, उसमें तयशुदा एक मंसूबा था। दूसरा उनका ये था कि डॉक्टर शहबाज गिल मोबाइल पे बात कर रहे थे, मोबाइल हमें चाहिए। मोबाइल का तो ये तय हो गया ना कि 9-10 मुहर्रम की वजह से सिग्नल्स बंद थे, तो मोबाइल तो था नहीं, तो लैंडलाइन नंबर था, तो कुछ भी ऐसा नहीं था, ना ही पुलिस बता सकी थी। तो इस पे सवालात तो बहुत ज़्यादा उठे जो एडिशनल सेशन जज साहब हैं, ज़ेबा चौधरी साहब, उनके फैसले पर। लेकिन ये है कि ज़ाहिर है उसको चैलेंज भी किया तहरीक इंसाफ ने और शहबाज गिल साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू थी उस पर FIR हो गई, FIR हुई, और कल यानी 22 अगस्त को इमरान खान साहब की जानिब से फैसल चौधरी एडवोकेट साहब और डॉक्टर बाबर अवान साहब ने रजू किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। फवाद चौधरी साहब भी मौजूद थे, शाह महमूद कुरैशी साहब भी मौजूद थे। उन्होंने रजू किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कि इमरान खान साहब को हिफाजती ज़मानत दी जाए ताकि इमरान खान जो है वो जाकर पेश हो सकें इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। पहली तो बात यह है कि इंटरनेशनल मीडिया ने इसको बहुत ज़्यादा रिपोर्ट किया है कि एक तकरीर की बुनियाद पर इमरान खान साहब पर दहशतगर्दी की FIR कर दी गई, दहशतगर्दी का मुकदमा बना दिया गया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है कि दहशतगर्दी की दफ़ात कहाँ कहाँ लगेंगी। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी चीज़ में उठा के और दहशतगर्दी की दफ़ात लगा दें। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दो जजेस ने, जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी साहब ने और जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने, इमरान खान साहब को 3 से 4 रोज़ के लिए उन्होंने हिफाजती ज़मानत दी है। क्या अब इमरान खान साहब ने खुद भी, उनके वकील ने कहा कि वो मुतल्लिका फोरम पर जाकर और अपनी ज़मानत कराना चाहते हैं, और मुतल्लिका फोरम है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत, उससे पहले भी डेवलपमेंट हो सकती हैं, उसको चैलेंज भी किया जा सकता है। ये जो FIR है इसको चैलेंज किया जा सकता है, जो अभी इनके पास टाइम है, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, वो खैर जो भी डेवलपमेंट होगी बताएंगे। लेकिन 3 दिन का इमरान खान साहब को ये अब एक मौका मिला है कि वो जाएंगे और वहाँ से अपनी ज़मानत जो है वो कन्फर्म करवाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर तो ये FIR ही इसके ऊपर कोई ऊपर किसी कोर्ट का ऑर्डर आ जाता है तो है, वरना इमरान खान साहब को वहाँ पेश होना है। और अगर ज़मानत नहीं मिलती तो बिल्कुल हुकूमत के पास, जिस तरह हुकूमत कह भी रही है, बिल्कुल वो गिरफ़्तार कर सकते हैं, ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। लेकिन ये गिरफ़्तारी का फ़ैसला हुकूमत ने नहीं करना, फ़ैसले कहीं और उन्हें गिरफ़्तारी के। और अगर इमरान खान की गिरफ़्तारी की तरफ जाते हैं तो ये फिर आखिरी और फैसला कौन घड़ी होगी, फिर आर या पार होगा, उसके बाद तो फिर कुछ भी नहीं है ना। जैसे इमरान खान को गिरफ़्तार करेंगे तो फिर ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ पहले ये तय कर चुकी है, फैसला कर चुकी है कि जैसे इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जाएगा तो पूरे पाकिस्तान से कारकुनान इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाएंगे। अब हुकूमत के लिए भी इसमें ट्रैप हो सकता है। हुकूमत के लिए ट्रैप तो नहीं है, खैर हुकूमत तो चाहती भी यही है कि ना वो इलेक्शन में जाना चाहते हैं, ना वो हुकूमत में रहना चाहते हैं। वो तो चाहते हैं सिस्टम डीरेल हो जाए, यहाँ पे मार्शल लग जाए, टेक ओवर हो जाए, कुछ हो जाए, लेकिन ना ये हुकूमत करना चाहते हैं, ना ये इलेक्शन में जाना चाहते हैं। तो अगर ये इमरान खान को गिरफ़्तार करते हैं तो फिर तो फैसला कुन जो है वो वक्त आ जाएगा। पूरे पाकिस्तान से तहरीक इंसाफ ने कह दिया है कि वो जैसे इमरान खान साहब को गिरफ़्तार कर किया जाता है तो तमाम कारकुनान बग़ैर किसी से पूछे, बग़ैर किसी को बताए, तमाम लोग, तमाम तंजीमें, तमाम उनके अहदेदार जो हैं वो इस्लामाबाद का रुख कर लेंगे। तो फिर ज़ाहिर है यहाँ पर जो कुछ होगा इस्लामाबाद में वो आपको पता ही है, ये हुकूमत इस्लामाबाद तक जो है वो महदूद है। तो एक तो इसमें ये हो गया। दूसरा जो है इमरान खान साहब को तौहीन अदालत के हवाले से कार्रवाई उनके खिलाफ शुरू हो गई है। तौहीन अदालत की जो कार्रवाई शुरू हुई है उस पर कल यानी आज जो है वो 23 अगस्त बरोज़ मंगल समात है 12:30 बजे। 3 रुकनी ये बेंच बनाया गया है जिसकी सरबराही करेंगे जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी साहब, उनके साथ जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब हैं।
یہ اس حوالے سے ججز نے مشاورت کی اور توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا۔ آج عمران خان صاحب کو نوٹس جاری کیا جائے گا، اس نوٹس میں ان کی گفتگو کا متن ہوگا، متعلقہ قوانین ہوں گے اور ان کو کہا جائے گا کہ آپ نے یہ کہا ہے اور یہ آپ بتائیں کہ جو آپ نے کہا ہے کیوں نہ اس پر آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ اب عمران خان صاحب کے پاس آپشن کیا ہے؟ عمران خان صاحب کے پاس آپشن یہ ہے کہ وہ کہہ دیں کہ جی میں نے جو ہے وہ میں نے توہین عدالت نہیں کی، یہ توہین عدالت نہیں بنتی۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جب یہ کہیں گے کہ میں نے توہین عدالت نہیں کی تو اس پہ تھوڑا سا یہ ایشو آ جائے گا کہ جب تمام ہائی کورٹ کے ججز اس بات پر کنونس ہیں کہ توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ کرنا بنتی ہے تو یہ مشکل ہو جائے گا کہ میں نے توہین عدالت نہیں کی، یا یہ جملہ توہین عدالت نہیں بنتا۔ دیکھیں ایک ہوتا ہے کہ جو ہم پبلک میں بات کرتے ہیں یا کوئی عام شہری بات کرتا ہے یا کوئی اور بات کرتا ہے تو اس کی اور بات ہوتی ہے، عمران خان صاحب کی بات کرنا اس کا امپیکٹ اور ہے۔ تو بہرحال یہ عمران خان صاحب اگر جو ایک ہے کہ حقیقت وہی ہے جو انہوں نے کہی ہے، اور کوئی بولے نہ بولے، کوئی کہے نہ کہے، سب کو پتہ ہے کہ کیا چیزیں ہو رہی ہیں، کیسے ہو رہی ہیں۔ لیکن جب آپ کہتے ہیں اس طرح سے عمران خان کے لیول کی جو لیڈرشپ ہوتی ہے اور اتنی شدت سے کہتی ہے تو بہرحال یہ میں اگر مجھ سے آپ پوچھیں تو اس طرح سے زیبا چودھری کا نام نہیں لینا چاہیے تھا۔ موقع دے دیا انہوں نے جو اس وقت عمران خان کے مخالفین ہیں جو راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں ان کو ایک اور موقع دے دیا۔ اب جب یہ نوٹس جاری ہوگا اس کے بعد دو ہی طریقے ہیں، ایک ہے کہ عمران خان کہیں گے جی میں نے توہین عدالت کی نہیں ہے اور آگے لے کے چلیں گے اس کو، ایک یہ ہے کہ کہیں کہ میرا یہ مقصد نہیں تھا، الفاظ کی ادائیگی غلط ہو سکتی ہے اور تاثر غلط دیا جا سکتا ہے اور اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں معافی مانگتا ہوں۔ یہی ایک طریقہ ہوتا ہے ان چیزوں سے نکلنے کا، کیونکہ اگر وہ کہیں گے کہ نہیں میں نے نہیں کیا پھر عدالت میرٹ کے اوپر فیصلہ کر دے گی سن کے کہ یہ بنتی ہے توہین عدالت نہیں بنتی، اور اگر بنتی ہے تو وہ عمران خان صاحب کے لیے بہت بڑی مشکلات ہوں گی، 5 سال کے لیے ڈسکوالیفیکیشن ہے اور چیزیں ہیں، بڑی سخت قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو اس لیے عمران خان صاحب کے پاس یہی ہے کہ وہ کہیں کہ میرا یہ مقصد نہیں تھا اور اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں معذرت کرتا ہوں، بات ختم ہو جائے گی، چیپٹر کلوز ہو جائے گا۔ اور اس کے اوپر 2-3 سماعتیں ہوں گی، اس سے زیادہ سماعتیں میرا نہیں خیال کہ اس کے اندر ہوں گی۔ پھر اس کے بعد ایک اور جو معاملہ ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، میں پہلے شہباز گل صاحب کے بھی ایک تھوڑا سا آپ کو اپڈیٹ کر دوں کیونکہ کل سارا دن ویڈیوز نہیں کر سکا اور نہیں بتا سکا آپ کو۔ ان کو نیچے جو جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں انہوں نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر بھیج دیا ہے، وہ پولیس کی حراست میں چلے گئے، اور اوپر جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس نے بھی جو ہے کہا ہے کہ انکوائری کرائی جائے ایک ریٹائرڈ جج سے جو تشدد کے الزامات ہیں اس کے اوپر۔ باقی آپ نے دیکھا کچھ گھنٹے پہلے ان کو لے کر گئے لاجز میں، ان کا جو روم تھا وہاں پہ تلاشی لی گئی، چیزیں اکٹھی کی گئیں، چیزیں نکالی گئیں پنجاب ہاؤس میں، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بھی کی جا رہی ہیں تاکہ کچھ نہ کچھ اور نکالا جائے، کچھ نہ کچھ اور ان کے حوالے سے جو ہے وہ کیا جائے۔ اچھا اس کے بعد آ جائیں عمران خان صاحب کے لیے جو 2 نئی مشکلات میں نے آپ کو بتا دی، ایک یہ توہین عدالت والی اور ایک ظاہر ہے یہی ہے جو ایف آئی آر ہوئی اور اس میں عمران خان صاحب اب ایف آئی آر میں جب جائیں گے وہاں پر، اور ساتھ ہی جو ایک اور چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک نیا محاذ بھی کھولا گیا ہے عمران خان صاحب کے خلاف، ایک نیا کیس جو کل اسلام آباد کورٹ میں اس کی سماعت بھی ہوئی ہے جس کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ ہوا، وہ تھا جو یہ جسٹس سردار طارق مسعود ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، جو کہ اس میں جوڈیشل کمیشن پاکستان میں قاضی فائصل صاحب کے موقف کے حامی ہیں جو ججز کی اپوائنٹمنٹ پہ۔ تو جسٹس سردار طارق مسعود صاحب ان کے داماد نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے کہ عمران خان نے اپنے کاغذات نامزدگی میں اپنی بیٹی کو ڈکلیئر نہیں کیا، تو یہ صادق اور امین نہیں ہے اور عمران خان کو جو ہے وہ تاحیات نااہل کیا جائے۔ تو اس درخواست کے قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے پر جو ہے وہ فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، اور میں اس کو چیک نہیں کر سکا کل اس کا ہوا فردر، لیکن بہرحال مین بات یہ ہے کہ وہ بھی ایک معاملہ ہے، اگر یہاں سے جو بھی فیصلہ آتا ہے قابل سماعت ہونے پر اس کے بعد پھر وہ اگر نوٹس ہو جاتا ہے پھر یہ چیزیں آگے بڑھیں گی، آگے چلیں گی، تو یہ بہت ہی جو ہے وہ امپورٹنٹ ایک معاملہ ہے جو کہ ایک اور محاذ کھولا گیا ہے۔ تو آج جو ہے وہ اب اس کی سماعت ہے خیر توہین عدالت والے کی، دیکھتے ہیں کہ کون سے وکلا عمران خان صاحب کی جانب سے پیش ہوتے ہیں، عدالت کا موڈ کیا ہے، سوالات کیا ہیں، عمران خان کی لیگل ٹیم کی حکمت عملی کیا ہے اور کب یہ ضمانت کے لیے جاتے ہیں، آج کون سی چیزوں پہ یہ رجوع کرتے ہیں عدالت سے، سپریم کورٹ میں جاتے ہیں، ہائی کورٹ میں جاتے ہیں، یہ جو دہشت گردی کی دفعات کے تحت ایف آئی آر کاٹی گئی ہے یہ والا معاملہ بھی بڑا اہم ہے۔ تو تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، تیزی سے چیزیں ہو رہی ہیں اور کسی بھی وقت چیزیں بالکل اپنے آخری جو مرحلہ ہے اس پر پہنچ جائیں گی، تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں، تمام فورمز کے اوپر کیسز تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں اور
اس میں میں اگر ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ جو میں نے پوائنٹس لکھے ہوئے تھے، بہرحال جو وہ سارے ہو گئے جو میں نے پوائنٹس لکھے ہوئے تھے، تو یہ صورتحال ہے. آج دن میں آپ کو آگاہ کریں گے جو بھی چیزیں ہوں گی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. لکھنی امام صاحب کا ہمیں ناصر. اللہ حافظ.